मेरे नबी ने दुआ की है, मौला दाया कलबी नो कलमा पढ़न दी तौफीक अता फरमा। इधर मेरे नबी ने दुआ मंगी है, सुबह दा वेला होया, हजरत दाया कलबी आ गए। मेरे नबी ने चादर बिछाई है, दाया कलबी आ गया है। चादर ते नहीं बैठिया, चादर नू लपेट के अपनी अखां नाल लाया ते सर ते रख लिया है। अखां विचों अथरू जारी हो गए। अर्ज कर दे या रसूल अल्लाह, ए कमली वालिया तुहाडी चादर दा मकाम मेरे पैरां थले नहीं है, तुहाडी चादर दा मकाम मेरे सर ते मौजूद है, मेरियां अखां ते तुहाडी चादर दा मकाम है। और तवज्जो करियो कश्मीर कॉलोनी दे अंदर रहण वाले हो, भाई अजनबी खान दी दावत ते आण वाले हो, मेरे नबी दी बारगाह दे अंदर हाजिर होया। अर्ज कर दे कमली वालिया, क्या अल्लाह मेरे गुनाहां नू माफ कर देवेगा? मैं कलमा पढ़ लवां ते अल्लाह मेरे गुनाहां नू माफ करेगा। मेरे नबी ने फरमाया, दाया कलबी कलमा पढ़ना तेरा कम है, तेरे गुनाह जान ते मैं मुहम्मद जाना। हाय हाय, जरा उच्ची आवाज़ नाल बोलो सुभान अल्लाह। या अल्लाह जाने या मैं जाना। दाया कलबी दियां अखां विच अथरू आ गए। कहंदा या रसूल अल्लाह, मैं अपने कबीले दियां 70 बच्चियां दा कातिल हां। साडे घर दे अंदर साडे कबीले विच अगर कोई बच्ची पैदा होया असी जिंदा दरगोर कर देंदे सां। ओए कश्मीर कॉलोनी दे अंदर रहण वाले सुन्नी गयूर मुसलमानों, असी क्यों ना मिलाद मनाइए? हजरत दाया कलबी कहंदे ने, या रसूल अल्लाह, मैं अपने कबीले दियां 70 बच्चियां नू जिंदा दरगोर कीता है, लेकिन जदों मेरे घर दे अंदर बच्चा या बच्ची पैदा होने वाली है, मैं अपने घर वाली नूं कह के गया वां मैं सफर ते जा रहा, अगर बच्चा पैदा होवे ते जिंदा छोड़ देना, बच्ची पैदा होवे ते जिंदा दरगोर कर देना। मेरी घर वाली कहन लगी है, ऐ दाया कलबी मावां दे दिल बड़े नरम होंदे ने, कोई मां कदे बर्दाश्त नहीं कर सकती है अपनी बच्ची नूं जिंदा दरगोर, कोई मां नहीं जे कर दी है। या रसूल अल्लाह, जदों मैं सफर ते गया ना वापस आया, मैं घर दे अंदर की वेख्या है, मैं दरवाजा खटखटाया, दरवाजा खोलन वाला कोई बच्चा नहीं सी, दरवाजा खोलन वाली एक बच्ची सी। या रसूल अल्लाह, बच्ची मेरे सीने नाल लिपट गई है, मैनू बाबा बाबा कहन लगी है। ऐ कमली वाले मैं घर वाली को पूछया ए बच्ची किदी है, ते घर वाली ने कहा किसी होर दी नहीं है, बच्ची तेरी है या मेरी है? ए बच्ची साढ़े दोवां दी बच्ची है। ते मैं घर वाली ने कहा मैं कह के जे गया सा अगर बच्ची पैदा होए ते जिंदा दरगोर कर देना। या रसूल अल्लाह, मेरी घर वाली कहंदी है ए किवें हो सकदा है, मैं अपनी बच्ची नूं जिंदा दरगोर नहीं कर सकदियां। तवज्जो करियो दोस्ताने मोहतरम, दाया कलबी कहंदा या रसूल अल्लाह, जदों मेरी बच्ची चलन फिरन दे काबिल होई, मैं अपने घर वाली नूं कहा इस बच्ची नूं मेरे नाल भेजना, मैं मेहमान वा बन के जा रहा, अपने दोस्त की दावत ते जा रहा। या रसूल अल्लाह, बच्ची दी मैं उंगली पकड़ के चलिया। हाय हाय, ए बच्ची वाले बैठे हो, जरा तवज्जो करियो, क्यों ना मेरे नबी रहमत बन के आन। बच्ची दी उंगली पकड़ के मैं चलिया, रास्ते दे अंदर मैनू पसीना आवे, बच्ची अपने हत्थां नाल मेरा पसीना साफ कर दिए। मैं जंगल दे अंदर गया, गड़ा खोदना शुरू किया है, मेरी बच्ची कदे मेरा पसीना साफ कर दिए, मेरी बच्ची कदे जुनाबे वाला मैनू पानी पिलांदी नजर आंदी है। जदों गड़ा तैयार हो गया, मेरी बच्ची कहंदी है बाबा ए गड़ा किदे वास्ते पे खोद रहे हो? मैनू रहम नहीं आया, मैं अपनी बच्ची नू उठा के ते गड़े दे अंदर सुटिया। जदों मेरी बच्ची गड़े दे अंदर पहुंची है, मेरी बच्ची हाथ बन के कहंदी है बाबा मेरा कसूर ते दस ना, मेरा कसूर की है? ऐ बाबा मैं तेरे कोलों पैसे नहीं मंगांगी, मैं तेरे कोल कपड़े नहीं मंगांगी, मैं तेरे कोल खाना नहीं मंगांगी, ऐ बाबा मैं तेरे घर दे अंदर नहीं रवांगी, मैं दूर चली जावांगी। या रसूल अल्लाह, मैनू रहम नहीं आया, बच्ची पई आवाज़ा मार दिए, मैं बच्ची दे मुंह ते मट्टियां पा रहा वां। जदों मेरी बच्ची जनाबे वाला मट्टी दे अंदर दबन लगी है, मेरी बच्ची ने मेरा अपना पल्ला उठा के ते ऊपर कीता है। मेरी बच्ची कहंदी है मौला मौला मौला, कदों तेरा नबी तशरीफ लैके आएगा, कदों तेरा मुहम्मद करीम आएगा, कदों रहमत वाला नबी आएगा? जदों रहमत वाला नबी आएगा फिर बच्ची सहमत नहीं बन जाएगी, बच्ची भी रहमत बन जाएगी।
یا رسول اللہ اے کملی والیا بچی دیاں چیخاں مینوں سہن نہیں دیندیاں نے میرے نبی نے فرمایا دایا قلبی ہن کلمہ پڑھ لے تیری بچی بھی جنت وچ جائے گی تو بھی جنت وچ جائے گا تائیت اسی کہندے ہیں وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والے مرادیں غریبوں کی برلانے والے اللہ نے قرآن دے اندر اعلان فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ گویا میرے نبی تمام جہانوں کے لیے کیا بن کر آئے ہیں تو جو رحمت بن کر آئے اتنی بڑی رحمت تمام جہانوں کے لیے یاد رکھیے گا یہ رحمت والا تاج حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک کسی نبی کے سر پہ اللہ نے نہیں سجایا اگر رحمت کا تاج سجایا ہے تو میرے اور آپ کے پیارے مصطفیٰ کے سر پہ سجایا ہے تو پھر ہمیں کیا چاہیے کیا کرنا چاہیے آمد مصطفیٰ پر غم کا اظہار کرنا چاہیے یا آمد مصطفیٰ پر خوشی کا اظہار کرنا چاہیے خوشی کا اظہار کرنا چاہیے نا سنیے ذرا آگئی بات لے آئیں جی دعا کے لیے آپ چیزیں لے آئیں تاکہ میں اپنی گفتگو کو ختم کروں جس دن میرے نبی کی ولادت ہوئی اس دن شیطان نے جبل ابو قبیس پر ایک سٹیج لگایا اپنے سارے چیلوں کو بلایا جب چیلے آ گئے تو واویلا کرنے لگا شور مچانے لگا انہوں نے پوچھا بابا کیا ہوا ہے کیوں رو رہا ہے اتنا عرصہ ہو گیا تو نہیں رویا آج کیوں رو رہا ہے اس نے کہا تمہیں نہیں پتا کیا ہوا ہے اور کیا ہونے والا ہے انہوں نے کہا بابا بتا کیا ہوا ہے شیطان نے کہا آج نبی رحمت والا آ گیا چیلوں نے کہا بڑے بڑے نبی آئے آدم علیہ السلام نوح علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام لیکن تو نے واویلا نہیں کیتا اس نبی کے آنے پر کیوں واویلا کر رہا ہے اس نے کہا تمہیں نہیں پتا اس نبی کی بڑی شان ہوگی انگلی کا اشارہ اٹھے گا آسمانوں کا چاند دو ٹوٹے ہوگا انگلی کا اشارہ اٹھے گا چلتا ہوا درخت ان کے پاس آئے گا انگلی کا اشارہ اٹھے گا ڈوبا ہوا سورج واپس آئے گا یہاں تک بات ختم نہیں ہوئی شیطان نے کہا اس نبی کی بڑی شان ہے لیکن اس نبی کی امت کا بڑا مقام ہوگا اگر گناہ کرنے کا ارادہ کرے گی گناہ نہیں کر سکے گی ان کی امت تو اللہ گناہ نہ کرنے کی وجہ سے بھی ان کو نیکیوں کا ثواب عطا فرمائے گا اور جب نیکی کا ارادہ کرے گی نیکی نہیں کر سکے گی نیت کر لے گی فرمایا اس نیت پر بھی اللہ ان کو اجر و ثواب عطا فرمائے گا تو دوستان محترم ربیع الاول شریف آنے والا ہے ہر بندہ اپنے گھر میں خوشی کا اظہار کرے جب اپنے بچیوں کے ساتھ بیٹھیں جب اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھیں ان کے سر کو پیار کریں ان کے ماتھے کو چومیں بچی کہے ابا جان آج کیوں آپ مجھے پیار کر رہے ہیں تو بچی کو بتائیں کہ بچی تب پیار کر رہا ہوں اگر میرے نبی نہ آتے تو آج تم بھی زندہ اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی حاضری قبول فرمائے وما علی